रबीउल अव्वल की आमद पर चंद्रयान 3 ने चांद पर क्या रिकॉर्ड किया। अल्लाहु अकबर। हर आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये वीडियो लाजमी आखिर तक देखे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। रबीउल अव्वल की आमद पर चंद्रयान 3 ने कुछ ऐसा रिकॉर्ड करके भेजा कि देखने वाले हैरान हो गए। रबीउल अव्वल का महीना हर मुसलमान के लिए बेहद अहमियत का हामिल है, क्योंकि इस महीने में हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में अल्लाह ताला की तरफ से भेजे गए थे ताकि वो गुमराह लोगों को हिदायत दे सकें और उन्हें नेकी की तरफ रागिब कर सकें। चुनाचे उनकी आमद के दिन को सभी मुसलमान बड़े ही जोश और खरोश से मनाते हैं। चांद के मौजज़े का इकरार तो आज के दौर में हर साइंसदान भी कर चुका है। अब तो साइंस भी साबित कर चुकी है कि चांद को 2 टुकड़े किया गया था। आज भी उस पर वो दरारें मौजूद हैं जो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक इशारे पर हो गई थी। मगर इस बार जो मौजज़ा चांद पर रिकॉर्ड किया गया वो सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। वो मौजज़ा क्या था, जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिए। जी तो नाजरीन, हाल ही में इंडिया ने चांद पर अपने तीसरे मिशन चंद्रयान 3 को भेजा था ताकि वो चांद के बारे में अहम मालूमात हासिल कर सकें। सबसे अहम दरियाफ्त जो करनी थी वो थी पानी या बर्फ का हुसूल। अगर चांद पर बर्फ या पानी मौजूद हो तो वहाँ पर इंसान रह सकेगा। मगर इसी के साथ ही वहाँ पर बड़े ही अजीबोगरीब वाक़यात रूनुमा होना शुरू हो गए, जिससे ये लगने लगा कि कहीं यहाँ पर खलाई मखलूक का राज तो नहीं है, क्योंकि आज से पहले चांद के इस तारीख हिस्से में कोई भी दाखिल नहीं हुआ था, जहाँ पर बड़ी ही हिम्मत दिखाकर इंडिया लैंड हुआ है। जैसे जैसे खला और चांद के हालात वाक़यात का जायजा लिया जा रहा है तो चंद्रयान 3 से तस्वीर बनाकर इसरो को भेजी जा रही है। अभी तक चंद्रयान 3 के साथ जाने वाले साइंसदान विक्रम लैंडर का चांद के बारे में मजीद मालूमात इकट्ठी करना जारी है कि तभी जैसे ही रबीउल अव्वल का महीना शुरू हुआ तो चांद पर बड़ी अजीब फजा कायम हुई थी। विक्रम लैंडर ने उस रोज जब चांद की फुटेज भेजी तो उसका कहना था कि अचानक चांद पर अजीबोगरीब धुआं उठने लगा था। वो धुआं बादलों की तरह का था। ऐसा लगता था जैसे बादल चांद की सतह के इंतहाई करीब उड़ रहे हों। उन्हें ये बात बड़ी ही अजीब लगी, क्योंकि वो इतने हफ्तों से चांद पर मौजूद थे मगर अभी तक उन्होंने ऐसा कुछ भी चांद पर नहीं देखा था। वो अपने कैमरे से साइंसी आलात इस्तेमाल करते हुए वो सारा मंजर रिकॉर्ड करने लगे। वो बादल नुमा धुआं इस कदर गहरा होता चला जा रहा था कि देखते ही देखते उसने चमकना शुरू कर दिया। इससे यूं रोशनियां निकल रही थी जैसे वो कोई चमकता हुआ तारा हो। इस धुएं से अचानक रोशनी से निकलने लगी। ये बात विक्रम लैंडर और उनके साथियों के लिए बड़ी ही पेचीदा थी, क्योंकि इतने हफ्तों में पहली बार ऐसा कुछ हुआ था। देखते ही देखते अचानक वो धुआं गर्द की शक्ल में आसमान की तरफ परवाज कर गया। वो लोग अभी इसी मंजर पर बात कर रहे थे कि तभी अजीबोगरीब सी आवाजें आने लगी। ऐसा लगता था जैसे कहीं दूर से दुरूद शरीफ पढ़ने की आवाज आ रही हो। पहले तो वो समझ न सके कि ये आवाज किस चीज की है। इससे पहले भी उन्होंने कई आवाजें सुनी थी, मगर अभी तक ये जान नहीं पाए थे कि आखिर ये आवाज है किस चीज की। मगर इस बार जब उन्होंने कुछ खास अल्फाज सुने तो सोच में पड़ गए। उन्हें यूं लगता था जैसे ये अल्फाज जमीनी अल्फाज हों, और ये अल्फाज उन्होंने इससे पहले भी जमीन पर सुन रखे थे उन्होंने फौरन उन आवाजों को रिकॉर्ड करना शुरू कर दिया और फिर वो आवाज इसरो के खुफिया दफ्तर में भेजी, जिसे सुनते ही दफ्तर में हलचल सी मच चुकी थी, क्योंकि जब उन्होंने इस आवाज को क्लियर करके सुनना शुरू किया तो उनके होश उड़ गए। यह आवाज तो दुरूद पाक पढ़ने की थी, मगर खला में दुरूद पाक कौन पढ़ रहा था, ये बात सोचने वाली थी। तभी विक्रम लैंडर ने कुछ और तस्वीर और वीडियो इसरो की जानिब भेजी, जिनमें बाकायदा तौर पर देखा जा सकता था कि खला में तारे चमक रहे हैं। वो रोशन तारे एक झुरमट की शक्ल में एक दूसरे के साथ जुड़ने लगे थे, और देखते ही देखते इन सब ने मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल इख्तियार कर ली थी। वाज़ेह तौर पर दिखाई दे रहा था कि ये मस्जिद नबवी ही है। ये मंजर देखकर तो विक्रम लैंडर भी मुतासिर हुए बगैर न रह सका। जैसे ही तस्वीर खुफिया दफ्तर में भिजवाई गई तो एक हलचल सी मच चुकी थी। उन्होंने फौरन कहा, खबरदार जो किसी ने यहाँ से बाहर यह खबर पहुंचाई। वो दर हकीकत इस मौजज़े को सबसे छुपा कर रखना चाहते हैं, क्योंकि जानते हैं अगर यह खबर वायरल हो गई तो कई लोग अपना अकीदा बदल देंगे। नाजरीन, अब हम आपको रबीउल अव्वल के बाबरकत महीने के बारे में कुछ फजीलतें बताएंगे। रबीउल अव्वल का महीना इस्लामी हिजरी साल का तीसरा महीना कहलाता है। इस महीने की अजमत और फजीलत के लिए यही क्या कुछ कम है कि इसमें इमामुल अंबिया, ताजदार मदीना, सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफा अहमद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत हुई है। इसलिए इस महीने को बरकत और फजीलत वाला महीना कहा जाता है। और ये इस महीने के लिए एक ऐसी फजीलत है जो बाज हैसियतों से दूसरे तमाम महीनों से बड़ी हुई है। लिहाजा इस महीने की ताजीम और तकरीम और इसका खूब एहतराम करना चाहिए, जिसका तरीका ये है कि हर अमल, अकाईद व इबादात, अखलाक व मुआमलात और मुआशरत व मुआखात, इन सब में हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा का कामिल एहतिमाम किया जाए।
اپنے عقائد و اعمال کی اصلاح کی جائے، شرک و بدعات سے بچا جائے، ہر قسم کے صغیرہ و کبیرہ گناہوں سے پرہیز کیا جائے، فرض نماز اور دیگر روزمرہ کی مختلف عبادات کی پابندی کی جائے، اپنی معیشت و معاشرت اسلامی تقاضوں اور اسلامی روایات کے سانچوں میں ڈھالی جائیں، ہر قسم کے نت نئے رسوم و رواج، نمود و نمائش اور اسراف و فضول خرچی سے بچا جائے، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ معاملات خصوصاً کاروباری معاملات میں حلال و حرام اور جائز و ناجائز طریقوں میں فرق کیا جائے اور حرام اور ناجائز بلکہ مشتبہ ذرائع آمدنی سے حد الامکان بچنے کی کوشش کی جائے، اپنے اندر حلم و بردباری، صبر و شکر، عاجزی و انکساری، خشیت خداوندی اور تقوی و طہارت وغیرہ جیسے عمدہ اور اچھے اخلاق پیدا کیے جائیں، اور غرور و تکبر، بغض و حسد، ریاکاری و بدکاری، گالم گلوچ، ہیرا پھیری اور جھوٹ وغیرہ جیسے رذائل اور برے اخلاق سے اپنے آپ کو حد المقدور دور رکھا جائے۔ غرض یہ کہ اپنے ظاہر و باطن اور اپنے اندر اور باہر کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کے مطابق مکمل طور پر ڈھالا جائے اور آئندہ کے لیے نیک اعمال کو بجا لانے کا عزم مصمم اور پختہ عہد کیا جائے اور گناہوں سے بچنے کے لیے سچی اور پکی توبہ دل سے کی جائے، کیونکہ اصل میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کا تعلق آپ کے افعال و اعمال سے ہے اور اطاعت کا تعلق آپ کے احکامات و ارشادات سے ہے، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی اتباع و اطاعت کا حکم دے کر آپ کے جملہ اقوال و افعال کو حتمی طور پر حجت اور واجب العمل قرار دیا ہے۔ چنانچہ قرآن مجید میں ایک مقام پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اگر تم ایمان والے ہو، سورہ انفال۔ اس سے واضح ہو گیا کہ رسول اللہ کی اطاعت کے بغیر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانا قرآن پاک کے نزدیک حقیقت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانا ہی نہیں ہے۔ بلا شبہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر دل و جان سے فدا ہو جانا اور آپ کی ذات بابرکات سے صحیح معنوں میں عشق اور محبت کرنا ہمارے ایمان کا جزو لا ینفک ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک طریقوں اور سنتوں کا ایسا اتباع کرنا چاہیے کہ جس سے آپ کی عظمت و تقدیس پھوٹتی ہو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشق و محبت میں اضافہ ہوتا ہو۔ ایسا اتباع اور ایسی خوشامد نہیں کرنی چاہیے جیسا کہ آج کل کے عام دنیا دار حکام وغیرہ کا توہن و کرہن اتباع اور ان کی خوشامد و خایہ برداری کی جاتی ہے، بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت و محبت اور آپ سے عقیدت اس قدر دل میں ہونی چاہیے کہ اس کی برکت سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتلائی ہوئی نورانی تعلیمات پر انسان اپنے آپ کو چلنے کے لیے بہرحال مجبور کر سکے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ میرے ساتھ اپنے والد، اپنی اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ محبت نہ کرے۔ صحیح بخاری۔ اور محبت کی خاصیت یہ ہے کہ جس کو کسی سے محبت ہوتی ہے وہ اس کا کثرت سے ذکر خیر کیا کرتا ہے، اور مومن کو اللہ اور اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا حکم ہے، لہٰذا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر خیر کرنا بھی عشق و محبت کی دلیل ہوا۔ بس اگر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ہوگی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر خیر بھی ہوگا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنا ہماری ایمان کا حصہ ہے۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر خیر ایک اعلیٰ ترین عبادت بلکہ ایمان کی حقیقی روح ہے۔ اللہ تعالی ہمارا دل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے منور فرمائے۔